बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मुश्ताक मिन्हास और मैं नुसरत जावेद। मुश्ताक मिन्हास साहब, वैसे तो कराची में वो वाक़या जेल का हुआ है, उसको तो कवर उस वक्त से लाइव किया जा रहा है, लेकिन मैं ज़रा थोड़ा सा चाह रहा था कि हम ज़रा फोकस कर लेते। ये जो सदर जरदारी साहब चाइना गए हैं, बड़ी तवक्कुआत थी इस दौरे से, हैं भी, और बहुत बल्कि इस पे कंट्रोवर्सी भी चल रही थी कि जी क्यों नहीं जा रहे, इतने देरीना ताल्लुकात हैं, और इस टाइप की बातें भी हो रही थी कि शायद इस वजह से नहीं जा रहे कि अमेरिकन नाराज़ ना हो जाएं, क्या है वहाँ क्यों चले गए। और बल्कि एक तो कॉन्स्पिरेसी थ्योरी भी बाकायदा चल रही है, वो ये है कि मौजूदा हुकूमत के बारे में अमरीकी ये चाह रहे हैं कि हम चीन के साथ अपनी देरीना दोस्ती को ख़त्म करते हुए हम इंडिया के साथ अपने ताल्लुकात को बेहतर करें। और वो जो एक ये सोचा जा रहा है कि अमेरिका एशिया में चाइना के मुकाबले में इंडिया को बिल्डअप दे रहा है, तो हम भी उस पर शामिल वाजा हो जाए। ठीक, ये भी बातें थी। तो मैं चाह रहा हूँ कि अगर उस पे मुश्ताक ज़रा थोड़ा सा फोकस कर लें, वरना डे टू डे तो बदकिस्मती होती है। दूसरी तरफ हमारे इंडिया की बात की तो आपको पता है कि हमारे जो कौमी सलामती के एडवाइज़र जो हैं वो वहाँ पे मौजूद हैं इंडिया में। उन्हें आज जो मुलाकात के बाद मुश्तरका एलामिया है, उसमें भी वो यानी एक पॉजिटिव ही चीज़ नज़र आ रही है कि इंडिया के साथ होती। दूसरी तरफ बेशक आप पानी चनाब का भी रोका हुआ है और बगलियार डैम भी उसी तरह जो उसकी स्ट्रेंथ थी वो बने, उसके किशन गंगा प्रोजेक्ट पे भी काम चल रहा है। वो सारा पानी जो है वो वहाँ से जो दरियाए नीलम में इधर आना था वो उधर से डालेंगे, वहाँ से फिर आगे इरीगेशन के लिए इस्तेमाल करेंगे, और मंगला आपका वैसे ही जो है ना बैठ जाएगा। तो कोई इस तरह की क्लियर कट एक बात जो होती है कि आप कहें कि दोस्ती चाहते हैं इंडिया से, हम भी आपके साथ हैं, पूरी पाकिस्तानी कौम चाहती है, लेकिन भाईजान उस दोस्ती में कोई इखलास हो, उस दोस्ती में इंडिया भी हमें बराबर का समझे। हम अपनी सॉवरेनिटी हमने इस बड़े सगीर के ऊपर हमने 1000 साल हुकूमत की है। हम ऐसे नहीं छोड़ सकते कि आप अब हम थोड़े से माड़े और मतलब पाकिस्तान ने की है या मुसलमानों ने किया ना, मुसलमानों ने किया ना, मुसलमानों ने किया। तो दोबारा कर लें फिर। अब नहीं तो मुसलमानों ने दोबारा करें तो फिर देखो आप उस साइड पे जाते देखें ना, मुसलमानों का जो जरी दौर है वो तो आपको लगता ही नहीं है। मैं तुम्हें यार 3-4 दिनों से ये बता रहा हूँ, फिर इस तरह ना करो, चिड़ तो नहीं है ये वो। मैं आजकल इश्यूज इतने ज्यादा बदकिस्मती है, चाइना के दौरे के ऊपर हम बात करें, इतनी हुए ये नहीं है कि हर जगह पे आप जाएं आपका दोस्त भी मांगने के लिए रोजाना पहुंच जाए, दोस्त भी दोस्त नहीं लगता। मुझे ये लगता है कि तुमने ये डिस्कवर कर लिया है कि मैं अगर मेरा यानी जो सब्र का पैमाना है वो इतना सा है, तो मैं खास स्टेज पर लाकर, पता नहीं तुम्हें मजा आता है, तुम चाहते हो कि मैं गुस्से में आके लेकिन मैं आजकल हालात जो है ना वो चूंकि इतने अच्छे नहीं है एज अ पाकिस्तानी, छोड़ो कौन हुकूमत में है कौन नहीं है, अपना घर सीधा करो। आप रोजाना जो है जाके कहते हैं कहीं फ्रेंड्स ऑफ पाकिस्तान, कहीं चीन हमारा दोस्त, कुछ नजरे मौला नियाज़ी हुसैन दे दें। मैं अब भी दोबारा आपसे ये कहता हूं कि ये अप्रोच ठीक होनी चाहिए। अच्छा, हम जाएं, चाइना भी जाएं, हम सऊदीया भी जाएं, हम अमेरिका भी जाएं, लेकिन एक दोस्त की हैसियत से, एक मांगने वाले की हैसियत से जाएंगे। हुजूर बात ये है कि बात सीधी करते करते 60 साल से जैसे लोगों को हफीम की आदत पड़ जाती है, अफ्यून की और बाकी और नशों की, आपकी एडिक्शन हो चुकी है मांगने की। जब से आपने सीटो सेंटो ज्वाइन किया था, अपने पहले अयूब खान साहब की क़यादत में फ़ैसला किया था कि अमेरिका हमारा स्ट्रेटजिक एलाय होगा, उसके बाद से हमारा जो पूरा सिस्टम है, जैसे एक इंसान की रगें, उसका खून, उसका दिल, उसके फेफड़े, उसके दिमाग एक ख़ास दवा के आदी हो जाते हैं, इसी तरह हम डोनर्स के आदी हो चुके हैं। एक बात वहाँ से निकलने भी वक्त लगेगा। एक बात कहना चाहता हूँ सिर्फ इसी पे कि देखें भाईजान, डॉलर जो बेशक बढ़ गया है, लेकिन क्रूड ऑयल जो है, खाम तेल है, उसकी आज $70 फी बैरल आ चुका है। फर्नेस ऑयल भी कम हो चुका है बैन अवी मार्केट में। आप उसको यहाँ पे देख के थोड़े से बेहतर अपनी मैनेजमेंट को ठीक करें, थोड़ा फिस्कल स्पेस आपको मिलेगा। आप जाके मांगने के लिए आप देखें ना, दे जा सखिया राय खुदा, ये अप्रोच ठीक नहीं है। वैसे कौम आप और मैं क्या समझ, आप बैठे हुए ना, इस भिखारी बना दिए इस कौम को, माशाल्लाह इतनी अजीम कौम। भिखारी मैं कह रहा हूँ आज से नहीं मेरे प्यारे भाई, 1954 से भिखारी हैं भाईजान। सारी जिंदगी डिस्कवरी अगर हमारे मुकद्दर में लिख रहे हैं, सारी जिंदगी कर रहे हैं। अब उस मुकद्दर से हटने के लिए थोड़ी सी देर लगेगी ना। अच्छा, तो उससे पहले फिर मांग लें। उससे पहले क्या करें फिर? अभी तो आपका ऐसा है कि मैं कह रहा हूँ आपका नशा टूट रहा है मैं यही तो आपके आगे रो रहा हूँ, और उसमें मसला ये हो रहा है। आज ही मार्केट देखो, डॉलर चला गया।
اب میں تو بڑا آج اینکشسلی انتظار کرتا رہا، میں 2 گھنٹے لگا رہا ہوں کہ میں کسی طرح شوکت ترین صاحب کو لوکیٹ کر سکوں۔ آپ کو یاد ہوگا واشنگٹن جانے سے پہلے انہوں نے کیمرے کے اوپر یہ کہا کہ جو لوگ بھی دھڑا دھڑ ڈالر خرید رہے ہیں میں ان کو وارن کر کے جا رہا ہوں کہ ان کا نقصان ہوگا، مت خریدیں، ٹھیک ہے۔ اب ایک انتہائی کامیاب سکسیسفل بینکر وہ اچھے وزیر خزانہ ثابت ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے، یہ بات کی بحث ہے، کیونکہ شوکت عزیز بھی ماشاءاللہ بہت کامیاب بینکر تھے، ہو گئی درست بات۔ وہ یہ بات کہہ کر بھی جاتے ہیں واشنگٹن، تو عام آدمی، مجھے بہت سارے لوگ ملے، بلکہ مجھے اس حکومت کے کچھ بہت شدید مخالف بھی ملے، انہوں نے کہا کہ جب شوکت ترین نے کیمرے کے سامنے یہ کہا کہ اوور مائی ڈیڈ باڈی، تو مجھے اعتبار آیا کہ حالات کوئی اتنے بہتر، اتنے خراب نہیں ہیں، ٹھیک ہے، لاکرز کہیں نہیں جا رہے، بینک سے پیسے نہیں نکالنے، ٹھیک ہے نا۔ اب ان کی میٹنگز بھی وہاں ہو گئی ہیں، ٹھیک ہے، اس سے پھر وہ جو پازیٹیو سگنلز آنے چاہیے تھے وہ ڈالر وہ یہ کہ ڈالر 80 پیسے زائد بڑھ گیا، اس کی قیمت نہ بڑھتی، وہ نہیں ہوا۔ اچھا چلیں ہم فوکس کرتے ہیں، ہاں فوکس کرتے ہیں اچھا، چائنا کے دورے پہ ہمارے جو آپ کو پتہ ہے سینئر ساتھی ہے وہ، ہاں میں یہ کہتا ہوں چائنا کے دورے پہ فوکس کریں، ہمارے سینئر ساتھی وائس آف امریکہ میں رہے، خوش قسمتی سے ڈی جی ریڈیو پاکستان ہے، صدر مملکت کے ساتھ اس وقت وہ چائنا کے دورے پہ موجود ہیں، مرتضیٰ سولنگی صاحب، ان سے بات کرتے ہیں کہ ہوا کیا، ہمارے کیا مقاصد تھے اور وہاں پر ملا کیا ہمیں۔ جی وہ مجھے بتایا گیا ہے کہ انہوں نے ان کو جگا لیا ہے۔ السلام علیکم جی مرتضیٰ سولنگی صاحب، آئی فلی اپریسیٹ، 3 گھنٹے کا ڈفرینس ہے، آپ جائیں وہاں رات کے 2 بج چکے ہیں، لیکن ہم آپ کو زحمت اس لیے دے رہے ہیں کہ اس دورے کا بہت شدت سے انتظار کیا جا رہا تھا، تو ابھی تک کی کیا ڈیولپمنٹ، کیا اپڈیٹ آپ ہمیں بتا سکیں گے؟ دیکھیں جی، آج دوسرا دن تھا، لیکن یہ ہے کہ کیونکہ چینی صدر ہو جنتاؤ نے آج ان کا استقبال کرنا تھا اور جو معاہدے ہیں ان پر بھی دستخط ہونے تھے، اور بہت سارے جو تجارتی تنظیموں کے جو سرکردہ افراد سے بھی ان کی ملاقاتیں تھیں، تو اس حوالے سے واقعی بہت اہم دن تھا۔ اور جس طرح کی آپ بات کر رہے ہیں کہ جی پہلا سرکاری دورہ تھا، تو چینیوں نے جس طرح کے انتظامات کیے تھے اس سے تو جو دورے کی شان و شوکت ہے اس میں خاصا اضافہ تھا کہ جی وہ جو گریٹ ہال آف پیپل ہے اس کے سامنے 10 مین اسکوائر میں جس طریقے سے انہوں نے انتظامات کیے، 21 توپوں کی سلامی وغیرہ اور پھر بڑی ضیافت، تو اس حساب سے تاثر وہی ملتا تھا۔ لیکن اس دورے اور اس سے پہلے جو ہمارے سربراہان مملکت کے جو دورے رہے ہیں ان میں کچھ بنیادی فرق بھی ہیں، اور وہ فرق یہ ہے کہ جب بھی پاکستان اور چین کے تعلقات کی بات ہوتی تھی تو پاکستان میں بھی اور علاقے میں اور پڑوس میں اور دنیا میں بات یہی ہوتی تھی کہ جی یہ ان کا ایٹمی پروگرام ہے، ساتھ ہی اور یہ دفاعی ساز و سامان جو ہے اس میں ان کا تعاون ہے، ٹینک ہے اور J-17 ہے اور وغیرہ وغیرہ، اس حوالے سے زیادہ ذکر ہوتا تھا۔ اس دفعہ جو ہے وہ پوری جو ٹون ہے وہ زیادہ سے زیادہ تجارت اور اقتصادیات اور معیشت کے حوالے سے، یہ ایک مختلف بات ہے۔ جی مرتضیٰ سولنگی صاحب بالکل ٹھیک فرمایا آپ نے، لیکن جب بھی چائنا اور پاکستان سے جو روابط ہیں، تعلقات ہیں دوستانہ، وہ دفاعی شعبے کی طرف بالکل آپ کی ٹھیک بات ہے زیادہ تھے، لیکن آج کل کا جو دورہ جو آج صدر پاکستان وہاں پہ موجود ہیں، کہا یہ جا رہا ہے کہ پاکستان کی اکانومی بدترین صورتحال سے گزر رہی ہے، ہمارے ریزرو جو ہیں وہ کافی نیچے جا رہے ہیں، ان کو امپروو کرنے کے لیے کیا چائنا کی لیڈرشپ کی طرف سے پبلکلی کوئی ایسی بات کمٹ کی گئی ہے کہ اس کی صورتحال تھوڑی سی بہتر کریں؟ عالمی جو میڈیا ہے اس میں 2 چیزوں پہ زور تھا، ان میں ایک بات آپ کی ہے جو ابھی آپ نے کہا کہ جی کچھ اس طرح کی خبریں تھی کہ ہر مہینے پاکستان کے جو ذرائع وہ جو فارن ایکسچینج ہے اس میں کوئی $1 ارب کی کمی ہوتی جا رہی ہے، تو شاید اس طرح کی بات ہو، لیکن نہ سرکاری